कराची में फायरिंग से मारूफ वकील ख्वाजा शमसुल इस्लाम जाँ बहक, बेटा जख्मी। फायरिंग की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई। मुलजिम ने नीली शलवार कमीज पहनी हुई थी, मास्क भी लगाया हुआ था। पुलिस के मुताबिक हमला आवर की शनाख्त इमरान के नाम से हो गई। मुलजिम ने ख्वाजा शमसुल इस्लाम को जाती रंजिश पर कत्ल किया। शमसुल इस्लाम मुतअद्दिद हाई प्रोफाइल केसेस की पैरवी कर रहे थे। वो सिविल और क्रिमिनल केसेस के हवाले से मारूफ वकील थे। हमलावर ने मस्जिद में फायरिंग की। शमसुल इस्लाम को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया, लेकिन वो जांबर न हो सके। एसएसपी साउथ की मीडिया से गुफ्तगू। लाश का पोस्टमार्टम मुकम्मल, एक गोली दिल को चीरते हुए निकल गई। पुलिस का किमाड़ी गुलशन सिकंदराबाद में छापा, 2 अफराद जेर हिरासत। पुलिस के मुताबिक हिरासत में लिए गए अफराद मुमकिना तौर पर मुलजिम के रिश्तेदार हैं। पीपल्स लिबरेशन आर्मी चीन के क़याम का 98वां यौम तासीस। GHQ रावलपिंडी में खसूसी तकरीब का इनेकाद। पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने दिफा, सिक्योरिटी और तामीर मिल्लत में पीपल्स लिबरेशन आर्मी के किरदार को सराहा। फील्ड मार्शल ने कहा, दोनों अक़वाम का बंधन मुनफरद नौयत का है। दोनों अक़वाम ने इलाकाई और आलमी चैलेंजेस का भरपूर सामना किया। मुख्तलिफ हालात में भी दोनों ममालिक के ताल्लुकात में तब्दीली न आई। भारत के मुकाबले में पाकिस्तान को रियायत। अमेरिका ने पाकिस्तानी मसनूआत पर 19% टैरिफ आयद कर दिया। जनूबी एशिया में पाकिस्तान को सबसे ज्यादा रियायत, भारत पर 25% टैरिफ आयद। व्हाइट हाउस के मुताबिक जनूबी अफ्रीका पर 30, स्विट्जरलैंड पर 39% टैरिफ लगाया गया। मशरिक़ वस्ता में अमेरिका के करीबी इत्तेहादी इसराइल पर 15% टैरिफ लग गया। अमेरिका ने पॉलिसियों पर इख्तिलाफात पर कनाडा पर टैरिफ 25 से बढ़ाकर 35% कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ से मुतालिक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिया। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक टैरिफ का इतलाक आज से होगा। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान टैरिफ मुआहिदा तय पा गया। वज़ारत ख़ज़ाना ने एलामिया जारी कर दिया। एलामिया में कहा गया, अमरीकी मंडी में पाकिस्तानी बरामदात पर 19% टैरिफ नाफिज होगा। नया टैरिफ मुआहिदा पाकिस्तानी बरामदात के लिए नया मौका है। टेक्सटाइल समेत कई शोबों की बरामदात को फ़रोग़ मिलने का इम्कान है। अमरीकी मंडी में पाकिस्तानी मसनूआत का दायरा वसी होगा। बिलाल बिन साकिब और बुहाइनस की मुलाकात से डिजिटल शराकतदारी का नया बाब। पाकिस्तान और अमेरिका का डिजिटल ताउन के नए बाब का आगाज़। वज़ीर ममलिकत बिलाल बिन साकिब की सदर ट्रंप की काउंसिल ऑफ एडवाइजर्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बुहाइनस से मुलाकात। गुफ्तगू का महवर क्रिप्टो पॉलिसी की आलमी हम आहंगी पर रहा। पाकिस्तान को Web3 टेक्नोलॉजी का इलाकाई मरकज़ बनाने के मनसूबे पर भी बातचीत की गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का फैटफ में भारत को एक्सपोज करने का ऐलान। कहते हैं, भारतीय हुकूमत ने फैटफ में मेरे बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश किया। भारत पाकिस्तान और खित्ते में होने वाली दहशत गर्दी में मुलव्वस है। फैटफ को खत लिख रहे हैं और वहाँ खुद जाकर उनको बताएंगे कि भारत ने कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में क्या कुछ किया। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी कराने में भारत का किरदार सामने लाएंगे। भारत को फैटफ ग्रे लिस्ट में डलवाएंगे। सरगोदा की ATC ने 9 मई को जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस का फैसला सुना दिया। गिरफ्तार मुलजिम इस्माइल को 25 साल कैद की सजा। अदालत ने 51 अफराद को इश्तिहारी करार दे दिया। उमर अयूब, मलिक अहमद बचर, बिलाल जा समेत अहम सियासी शख्सियात इश्तिहारी करार। अदालत का DPO को 1 माह में तमाम इश्तिहारी गिरफ्तार करने का हुक्म। सादिकाबाद में पुलिस चौकी पर कच्चे के डाकुओं का रात की तारीकी में हमला। एलीट फोर्स के 5 एहलकार शहीद, 1 जख्मी। जवाबी कार्रवाई में 1 डाकू मारा गया। शेखानी चेक पोस्ट की करीबी बस्ती में छुपे डाकुओं ने रॉकेट लॉन्चर फायर किए। शहीद एहलकारों की लाशें शेख जैद अस्पताल मुंतकिल। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने वाकया का नोटिस लिया। RPO बहावलपुर और DPO रहीम यार खान से रिपोर्ट तलब।
قومی ٹیم کا فاتحانہ آغاز، پہلی ٹی20 میں پاکستان نے ویسٹ انڈیز کو 14 رن سے شکست دے دی۔ ویسٹ انڈیز ٹیم 179 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 7 وکٹوں پر 164 رنز بنا سکی۔ جانسن چارلس اور جل اینڈریو 35 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ محمد نواز نے 3، سائم ایوب اور شاہین آفریدی نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ پاکستان کو 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے 6 وکٹوں پر 178 رنز بنائے۔ سائم ایوب نے 57، فخر زمان نے 28 اور حسن نواز نے 24 رن سکور کیے۔ سائم ایوب مین آف دی میچ قرار۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان دوسرا ٹی20 میچ اتوار کو کھیلا جائے گا۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز میں پاکستان چیمپئنز کی شرکت پر پابندی کا فیصلہ۔ پاکستان کا نام اب کسی بھی لیگ میں استعمال نہیں کیا جا سکے گا۔ پاکستان کا نام استعمال کرنے کی پی سی بی سے اجازت لینا لازم قرار۔ WCL میں بھارتی انکار کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کے بعد فیصلہ کیا گیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان 2 روزہ دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ایرانی صدر کے ہمراہ اعلیٰ سطحی وفد بھی موجود ہوگا۔ ایرانی صدر کی صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں شیڈول۔ ایرانی صدر کی وزیر اعظم سے وفود کی سطح پر بات چیت ہوگی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا بطور صدر پاکستان یہ پہلا دورہ ہوگا۔ ایرانی صدر کے دورے سے 2 طرفہ برادرانہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ صدر آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات۔ بلوچستان کی ترقی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے بریفنگ دی۔ صدر آصف علی زرداری کی بلوچستان میں امن و امان مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی UAE کے سفیر سے ملاقات۔ نواز شریف اور مریم نواز کا UAE کی قیادت اور عوام کے لیے خیر سگالی کا پیغام۔ پاکستان اور UAE کا تعاون کو نئی بلندیوں تک لے جانے پر اتفاق۔ نواز شریف نے کہا پاکستان اور UAE کا رشتہ صرف سفارتی نہیں، دلوں کا بندھن ہے۔ مریم نواز کی UAE کے سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ اب آلودگی پھیلانے پر جرمانہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی منظوری سے پے پولوٹر رولز قانون کا حصہ بن گیا۔ آلودگی پر قانون سازی میں پنجاب ملک کا پہلا صوبہ بن گیا۔ پنجاب کے 10 زونز کی ڈیجیٹل نگرانی کا جدید ترین سمارٹ نظام نافذ۔ 25 کروڑ روپے کی لاگت سے EPA فورس ہیڈ کوارٹرز بنانے کی منظوری۔ آلودگی پر خودکار جدید نظام خبردار کا الرٹ جاری کرے گا۔ EPA فورس فوری کارروائی عمل میں لائے گی۔ چینی مہنگے داموں بیچنے والوں کے گرد شکنجہ۔ 24 گھنٹوں کے دوران 2075 دکانداروں کے خلاف کارروائیاں۔ پنجاب بھر میں 299 افراد گرفتار، 66 کے خلاف مقدمات درج، 1776 افراد کو جرمانے کیے گئے۔ لاہور ڈویژن میں 7 گراب فروشوں کو گرفتار کیا گیا۔ گلگت بلتستان میں سیلابی تباہ کاریوں کے بعد صوبے بھر میں ایمرجنسی نافذ۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے وزیر اعظم کو ہنگامی دورے کی دعوت دے دی۔ ترجمان حکومت فیض اللہ فراق کے مطابق وفاقی حکومت کی فوری توجہ درکار ہے۔ متاثرین کی بحالی اولین ترجیح ہے۔ بابوسر میں لاپتہ سیاحوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن 11ویں روز بھی جاری۔ ترقیاتی کاموں سے متاثرہ شہریوں کو معاوضہ کون دے گا؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سڑک اکھاڑ دیں اور پھر بھول جائیں۔ کم از کم لوگوں کو کاروبار اور گھروں کو جانے کا راستہ تو دینا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت کے دوران جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس۔ DG واسا پنجاب اور MD واسا عدالت میں پیش۔ عدالت نے ترقیاتی منصوبے شروع کرنے سے قبل شہریوں کے لیے متبادل راستے کا انتظام کرنے کی ہدایت کر دی۔ صوبائی محتسب اعلیٰ کی جانب سے کہ الیکٹرک کے CEO کی معطلی کا معاملہ۔ سندھ ہائی کورٹ نے صوبائی محتسب اعلیٰ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ عدالت کا فریقین کو نوٹس جاری، آئندہ سماعت پر جواب طلب۔
जस्टिस फैसल कमाल आलम ने पूछा, इस इदारे का क्या कानून है? वकील ने जवाब दिया, यहाँ वफाकी कानून पर अमल दरामद होता है, सूबाई कानून नहीं है। अदालत की दरख्वास्त गुजार को 25 लाख रुपए जमा करवाने की हिदायत।